नाजरीन, सुपर नाली टीवी में खुश आमदीद। तुर्क एक अजीम कौम है। तुर्क माशरे की बुनियाद सदियों पुरानी है। खिलाफत उस्मानिया के दौर में इस्लामी दौर की क़यादत की वजह से तमाम इस्लामी ममालिक और ख़ुसूसन बर सग़ीर के मुसलमानों के दिलों में तुर्कों की बहुत ज़्यादा इज़्ज़त है। तुर्क लोगों को भी अपनी अज़मत रफ्ता का एहसास है और वो अपने माजी पर न सिर्फ फ़ख्र महसूस करते हैं बल्कि उसको याद भी करते हैं और किसी न किसी तरह दुनिया में उसी मकाम पर दोबारा पहुंचना चाहते हैं जहां वो जंग अजीम अव्वल से पहले थे, यानी इस्लामी दुनिया की क़यादत करना चाहते हैं। तुर्क अपनी इस कोशिश में काफ़ी हद तक कामयाब भी हो चुके हैं और तुर्की ने पिछले कुछ सालों में माशी और दिफाई मैदानों में रजब तैयब एर्दोगान की क़यादत में कामयाबी के ऐसे झंडे गाड़े हैं कि तुर्की का शुमार एक बार फिर दुनिया के चंद अहम ममालिक में होने लगा है। यही सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि तुर्कों के क्या रस्म रवाज और माशरती असूल हैं जो कि इस अजीम कौम में सदियों से चले आ रहे हैं और तुर्क इन पर फख्र भी करते हैं और अमल पैरा भी हैं। तो सबसे पहला असूल है तुर्कों का खानदानी निज़ाम। तुर्क एक मजबूत खानदानी निज़ाम पर यकीन रखते हैं और मगरबी अक़वाम की तरह हर फर्द की इनफरादियत पर ज़्यादा यकीन नहीं रखते। हर फर्द को इसके ख़ानदान के तनाजुर में देखा या परखा जाता है और ख़ानदान के अफराद हर तरह के हालात में अपने ख़ानदान के अफराद के साथ जुड़े रहने को तरजीह देते हैं। अच्छे या बुरे हालात दोनों में कोई फर्द या ख़ानदान एक दूसरे को नहीं छोड़ता। 2018 में तुर्की में किए गए एक सर्वे के मुताबिक 68% अहम तरीन और 90% इंतहाई अहम समझते हैं। तुर्कों का दूसरा असूल, बुजुर्गों का हर सूरत पहला मकाम। तुर्क बुजुर्गों का बहुत ज्यादा एहतराम करते हैं। रास्ते में चलते हुए जवान लोगों का बुजुर्गों से आगे निकल जाना मायूब समझा जाता है और आम तौर पर जवान लोग बुजुर्गों से तब ही आगे निकलते हैं जब बुजुर्ग लोग खुद ही उनको आगे निकलने का कह दें। तुर्क खड़े होकर खाना पसंद नहीं करते। सब लोग जब खाना खाने की जगह पर बैठ जाते हैं तो जो उम्र में सबसे बड़ा होता है बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू कर देता है और बाकी लोग उसके बाद खाना शुरू कर देते हैं। खाने के आखिर में सब लोग सूरत फातिहा पढ़ते हैं। तीसरा असूल फूलों का अजीबो गरीब इस्तेमाल है। तुर्की में किसी घर के बाहर पीले रंग का फूल लगा हो तो उसका मतलब होता है कि इस घर में कोई बीमार है, इसलिए यहाँ से गुजरते वक्त किसी किस्म का शोर मत करें। इसी तरह अगर किसी घर के बाहर सुर्ख रंग का फूल लगा हो तो उसका मतलब होता है कि इस घर में जवान लड़की है जो शादी की उम्र को पहुंच चुकी है, इसलिए यहाँ से गुजरते वक्त अपनी गुफ्तगू में इंतहाई एहतियात करें ताकि गलती से भी कोई नाशाइस्ता लफ्ज़ ज़बान से ना निकलने पाए। तुर्की में सुर्ख और पीले रंगों के फूलों के अलावा दूसरे रंग के फूल भी मुख्तलिफ अलामात की तर्जमानी करते हैं। तुर्कों का चौथा असूल, नई आबादी का क़याम। तुर्कों का खिलाफत उस्मानिया के दौर से ही एक रवाज है कि वो जब भी कोई शहर या बस्ती बसाते हैं तो सबसे पहले मस्जिद तामीर करते हैं और फिर उस मस्जिद के गिर्द अपने घर तामीर करते हैं, यानी मस्जिद को मरकजी हैसियत हासिल होती है। तुर्कों का ये रवाज बरसगीर के अक्सर इलाकों में भी मुशाहिदे में आया है। तुर्कों का पांचवा असूल, अपने रब से तशक्कुर का इजहार। तुर्क अपने घरों के बाहर या मालिकुल मुल्क लिखवाते हैं, जिसका मतलब है मेरा तो कुछ भी नहीं है, असल मालिक तो अल्लाह ताला है और हमने उसी के पास जाना है। तुर्कों का छठा असूल, दरवाजे पर अलग अलग अंदाज की दस्तक है। तुर्कों ने अपने घरों के बाहर दस्तक देने के लिए 2 घंटियां लगवाई होती हैं, एक बड़ी और एक छोटी। जब कोई मर्द हजरात आता है तो वो बड़ी घंटी बजाता है जिसकी आवाज भी ज्यादा होती है और घर के अंदर से भी कोई मर्द बाहर आता है, और जब कोई औरत दस्तक देती है तो वो छोटी घंटी का इस्तेमाल करती है जिसकी आवाज भी कम होती है और जवाबन घर से कोई खातून ही बाहर आती है और रिसीव करती है। तुर्कों का 7वां असूल दीन से मोहब्बत है। तुर्क अपनी नस्ल पर फख्र करते हैं और अपने मजहब से प्यार करते हैं। अपनी जबान से भी बहुत लगाव है और उसे बोलने पर फख्र महसूस करते हैं। एक सर्वे के मुताबिक आज भी 80% तुर्क अपने खिलाफत उस्मानिया के दौर पर फख्र करते हैं। 47% तुर्क खुद को बाकी नस्लों से बरतर समझते हैं।
87% ترک ترکی کی شریعت اور پاسپورٹ پر فخر کرتے ہیں، جبکہ 59% ترک ترکی میں پیدا ہونے پر ناز کرتے ہیں۔ تقریباً ایک صدی سیکولر رہنے کے باوجود آج بھی 91% ترک مذہب اسلام کو اہم اور 68% ترک مسلمان ہونے کو انتہائی اہم سمجھتے ہیں۔ ترک ایک جنگجو قسم کی قوم ہے اور ترکی کی فوج کی پچھلی صدی میں انتہائی متنازع کردار کے باوجود آج بھی 90% ترک اپنی فوج سے بہت محبت کرتے ہیں اور 60% ترک اس کو انتہائی اہم بھی سمجھتے ہیں۔ یاد رہے یہ اعداد و شمار 2016 میں ہونے والے ملٹری کو کے بعد کے ہیں۔ ترکوں کا نامہ اصول ہے مہمان نوازی کے محبت بھرے انداز۔ جب ترکوں کے گھر کوئی مہمان آتا ہے تو اس کو روایتی ترکی قہوہ اور پانی پیش کیا جاتا ہے۔ اگر مہمان پہلے پانی پیے تو اس کا مطلب ہے کہ مہمان بھوکا ہے اور اس نے کھانا کھانا ہے، تو گھر والے اس کو نوٹ کر لیتے ہیں اور کھانے کا انتظام شروع کر دیا جاتا ہے۔ اور اگر مہمان پہلے قہوہ پینا شروع کر دے تو اس کا مطلب ہے کہ مہمان کھانا نہیں کھائے گا، اس سے بھوک نہیں ہے۔ ترک بہت مہمان نواز ہوتے ہیں اور جب کوئی مہمان سیر ہو کے کھانا نہ کھائے تو بہت برا مانتے ہیں۔ کھانے کے بعد خشک میوہ جات اور قہوہ بھی پیش کیا جاتا ہے۔ عام طور پر جوتے گھر کے باہر اتار کر اندر داخل ہوا جاتا ہے اور اس مقصد کے لیے گھر کے دروازے پر ہی سلیپر مہیا کر دیے جاتے ہیں۔ ترک معاشرے میں کسی مہمان کا جلدی رخصت ہو جانا بہت برا سمجھا جاتا ہے اور ترک پسند کرتے ہیں کہ مہمان کھانا کھانے کے فوراً بعد رخصت نہ ہو اور رات دیر تک بیٹھے۔ ترکوں کا نامہ اصول ہے مسافر پرندوں کا احساس۔ ترک قوم پرندوں کا بہت احساس کرتے ہیں۔ ترک تاریخی طور پر پرندوں کا بہت زیادہ احترام کرتے ہیں۔ مسافر پرندوں کے غول سے اگر کوئی پرندہ بچھڑ جائے یا زخمی ہو جائے تو ترک اس کا خیال رکھتے ہیں اور اس کام کے لیے باقاعدہ تنظیم بھی بنی ہوئی ہے۔ موسم سرما میں جن علاقوں میں زمین برف سے ڈھک جاتی ہے، ترک ان علاقوں میں برف کے اوپر اناج بکھیر دیتے ہیں تاکہ پرندوں کو خوراک آسانی سے مہیا ہو سکے۔ ترکی میں جب کسی گھر میں کسی شخص کی موت ہو جاتی ہے تو اس گھر کے ہمسائے کچھ دنوں کے لیے ان گھر والوں کے لیے کھانا مہیا کرتے ہیں اور اس کے علاوہ اس گھر کے گرد کسی قسم کا شغل میلہ یا شور شرابہ انتہائی معیوب سمجھا جاتا ہے۔ ترکوں کی ایک روایت سفر پر جانے کے وقت سامنے آتے ہیں۔ جب کوئی ترک کسی سفر پر نکلتا ہے تو اس کی سواری کے پیچھے پانی بہانا نیک شگن سمجھا جاتا ہے اور اس عمل سے یہ مراد ہوتی ہے کہ خیریت سے جاؤ اور خیریت سے واپس آؤ۔ ترک اپنی زبان سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اور اس کو فخر سے بولتے ہیں۔ سن 1928 تک ترکی زبان، جس کو عثمانی ترکش کہا جاتا ہے، عربی اور فارسی کے رسم الخط میں لکھی جاتی تھی۔ ترکی زبان میں خلافت عثمانیہ کے عروج کے دور میں عربی اور فارسی کی اتنی زیادہ آمیزش ہو گئی کہ 88% الفاظ ترکی زبان میں وہ تھے جو عربی اور فارسی سے منتقل ہوئے تھے۔ یہ زبانوں کا ملاپ 14ویں سے 20ویں صدی میں ہوا تھا۔ زبانوں کے اس ملاپ سے ترکی کے دیہی لوگوں کے لیے اس زبان کو سمجھنا تھوڑا مشکل ہونے لگا تھا اور وہ قدیم ترکی زبان بولنا ہی پسند کرتے تھے، جو کہ لاطینی زبان میں لکھی جاتی تھی اور اس میں دوسری زبانوں کی آمیزش بہت کم تھی۔ بعد میں کمال اتا ترک نے سن 1929 میں لاطینی رسم الخط والی زبان کو ترکی کی سرکاری زبان قرار دے دیا اور عربی یا فارسی رسم الخط والی زبان کو ترک کر دیا۔ ناظرین، یہ ضروری نہیں کہ ترکوں کی یہ روایات ترکی کے ہر علاقے میں اب بھی پائی جاتی ہوں۔ ان میں بعض صدیوں پرانی ہیں اور ظاہر ہے وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں بدلتی رہتی ہیں، لیکن ترکی کے کچھ علاقوں میں ان قدیم روایات کی جھلک آج بھی نظر آ جائے گی۔ ناظرین، ان روایات میں آپ کو کون سی روایت اپنی لگی، اپنے کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں۔ شکریہ۔